अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। जब आप इंग्लिश ग्रामर सीखते हैं तो वर्ब को लाजमी सीखते हैं, क्योंकि इंग्लिश में कोई भी जुमला वर्ब के बगैर नहीं बन सकता है। आज की इस वीडियो में वर्ब की एक किस्म जिसे नाउन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है और जेरंड कहलाता है, पर तफसील से रोशनी डाली जाएगी। मिसालों की मदद से समझाएंगे कि जेरंड क्या होता है और इसका इस्तेमाल कहाँ और किस तरह होता है। जेरंड किसे कहते हैं? जब वर्ब की बेस फॉर्म, जिसे रूट वर्ब भी कहा जाता है, में इंग का इजाफा करके नाउन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है तो ये जेरंड कहलाता है। जेरंड दरअसल वर्ब की ही एक फॉर्म होती है जिसे नाउन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। तमाम जेरंड्स के आखिर में इंग लाजमी होता है। ये मिसालें देखें। रनिंग ऑफन इज टफ ऑन द नीज। दौड़ना अक्सर घुटनों पर दबाव होता है। इस जुमले में रनिंग एक नाउन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है और एक जेरंड है। द बॉयज प्लेइंग ऑन कंप्यूटर्स आर माई नेफ्यूज। कंप्यूटर पर खेलने वाले लड़के मेरे भांजे हैं। इस जुमले में प्लेइंग एक नाउन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है और एक जेरंड है। अपोलोजाइजिंग टू देम इज इम्पॉर्टेंट टू मी। उनसे माफी मांगना मेरे लिए अहम है। इस जुमले में अपोलोजाइजिंग एक नाउन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है और एक जेरंड है। हेल्पिंग अदर्स इज गुड फॉर सोसाइटी। दूसरों की मदद करना मुआशरे के लिए अच्छा है। इस जुमले में हेल्पिंग एक नाउन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है और एक जेरंड है। आई लव टूरिंग नॉर्दर्न एरियाज। मुझे शुमाली इलाकों की सैर करना पसंद है। इस जुमले में टूरिंग एक नाउन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है और एक जेरंड है। A person has to be good at reading, writing, listening and speaking if he is learning a language. एक शख्स को अगर वो कोई जबान सीख रहा हो तो उसे पढ़ने, लिखने, सुनने और बोलने में अच्छा होना चाहिए। इस जुमले में रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग नाउन्स के तौर पर इस्तेमाल हुए हैं और जेरंड्स हैं। He was punished for stealing. उसे चोरी करने पर सजा दी गई। इस जुमले में स्टीलिंग एक नाउन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है और एक जेरंड है। मुजफ्फर एंजॉयज अंडरग्राउंड एक्सप्लोरिंग विद हिज फ्रेंड्स। मुजफ्फर अपने दोस्तों के साथ जेर जमीन तलाश का लुत्फ उठाता है। इस जुमले में एक्सप्लोरिंग एक नाउन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है और एक जेरंड है। आपने देखा कि इन जुमलों में जो नाउन इस्तेमाल हुए हैं वो वर्ब में इंग का इजाफा करके बनाए गए हैं। ये नाउन जेरंड्स कहलाते हैं। इन तमाम जेरंड्स के आखिर में इंग लाजमी आया है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल तस्कीन एकेडमी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल पर आने वाली वीडियोस को बर वक्त देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करें। क्या तमाम वर्ब्स जिनके आखिर में इंग होता है जेरंड होते हैं? जी नहीं। वो तमाम वर्ब्स जिनके आखिर में इंग लगा होता है जेरंड नहीं होते हैं। वर्ब की एक फॉर्म जिसे प्रेजेंट पार्टिसिपल कहा जाता है भी वर्ब की बेस फॉर्म के आखिर में इंग लगाने से बनती है। प्रेजेंट पार्टिसिपल एक एक्शन दिखा रहे होते हैं। इनको मुख्तलिफ टेंसेस बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसके लिए प्रेजेंट पार्टिसिपल से पहले हेल्पिंग वर्ब लगाया जाता है। प्रेजेंट पार्टिसिपल के इस्तेमाल की ये मिसालें देखें। नीले रंग में दिखाए गए अल्फाज प्रेजेंट पार्टिसिपल हैं, जबकि सब्ज रंग में दिखाए गए अल्फाज हेल्पिंग वर्ब्स हैं। आई एम वॉचिंग अ रेसलिंग मूवी। मैं एक रेसलिंग मूवी देख रहा हूँ। इस जुमले में वॉचिंग एक प्रेजेंट पार्टिसिपल के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। इससे पहले वर्ब एम लगा हुआ है, जिससे ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का जुमला बन गया है। यू वर स्विमिंग इन द सी। तुम समंदर में तैर रहे थे। इस जुमले में स्विमिंग एक प्रेजेंट पार्टिसिपल के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। इससे पहले वर्ब वर लगा हुआ है, जिससे ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का जुमला बन गया है। ही विल बी गोइंग टू लंदन सून। वो जल्द लंदन जा रहा होगा। इस जुमले में गोइंग एक प्रेजेंट पार्टिसिपल के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। इससे पहले वर्ब विल बी लगा हुआ है, जिससे ये फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का जुमला बन गया है। वी हैव बीन वेटिंग फॉर यू फॉर 2 hours। हम 2 घंटे से आपका इंतजार कर रहे हैं। इस जुमले में वेटिंग एक प्रेजेंट पार्टिसिपल के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। इससे पहले वर्ब हैव बीन लगा हुआ है, जिससे ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का जुमला बन गया है। दे हैड बीन प्लेइंग फॉर अ लोकल क्लब।
وہ ایک مقامی کلب کے لیے کھیل رہے تھے۔ اس جملے میں پلینگ ایک پریزنٹ پارٹیسپل کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ اس سے پہلے ورب ہیڈ بین لگا ہوا ہے، جس سے یہ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کا جملہ بن گیا ہے۔ اتھر will have been flying to Europe next month۔ اتھر اگلے ماہ یورپ کو پرواز کر رہا ہوگا۔ اس جملے میں فلائنگ ایک پریزنٹ پارٹیسپل کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ اس سے پہلے verb will have been لگا ہوا ہے، جس سے یہ فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کا جملہ بن گیا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ دیکھنے میں پریزنٹ پارٹیسپل اور جیرنڈ بالکل ایک جیسے ہیں، مگر جملے میں ان کی پوزیشن بتاتی ہے کہ یہ کیا ہیں۔ پریزنٹ پارٹیسپل اور جیرنڈ میں کیا فرق ہے؟ نمبر 1، جیرنڈ ایک ناؤن کے طور پر استعمال ہوتا ہے، جبکہ پریزنٹ پارٹیسپل ایکشن دکھانے والے ورب کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ نمبر 2، جملے میں جیرنڈ سے فوری پہلے کسی بھی قسم کا ورب نہیں لگتا، جبکہ پریزنٹ پارٹیسپل سے فوری پہلے ہیلپنگ ورب، جسے ہم آکسیلری ورب بھی کہتے ہیں، لازماً لگا ہوتا ہے۔ نمبر 3، پریزنٹ پارٹیسپل کو مختلف ٹینسز بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ جیرنڈز کوئی بھی ٹینس بنانے کے لیے استعمال نہیں ہو سکتے۔ جیرنڈ کی کیا پہچان ہے؟ اس کا بنیادی لفظ کوئی ایکشن ورب ہوتا ہے، جس کے لیے ایکشن ورب کی بیس فارم، جسے روٹ ورب بھی کہا جاتا ہے، استعمال ہوتا ہے۔ اس لفظ کے آخر میں انگ لازمی ہوتا ہے، اس سے فوری پہلے کوئی ورب نہیں جڑا ہوتا۔ جیرنڈ جملے میں کس جگہ استعمال ہوتے ہیں؟ جیرنڈ کسی بھی جملے میں ان 6 جگہوں پر استعمال ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1، سبجیکٹ کے طور پر۔ مثالیں دیکھیں۔ رننگ ایوری مارننگ از گڈ فار ہیلتھ، یعنی روزانہ صبح دوڑنا صحت کے لیے اچھا ہے۔ اس جملے میں رننگ سبجیکٹ کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ اسپیکنگ ان پبلک از این آرٹ، عوام میں بولنا ایک فن ہے۔ نمبر 2، سبجیکٹ کمپلیمنٹ کے طور پر۔ مائی پریفرڈ وے آف ہنٹنگ از فشنگ، شکار کا میرا پسندیدہ طریقہ مچھلیاں پکڑنا ہے۔ اس جملے میں فشنگ سبجیکٹ کمپلیمنٹ کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ دی ایگزام واز فرسٹریٹنگ، امتحان مایوس کن تھا۔ نمبر 3، ڈائریکٹ آبجیکٹ کے طور پر۔ آئی لو ٹورنگ، مجھے سیر کرنا پسند ہے۔ اس جملے میں ٹورنگ ڈائریکٹ آبجیکٹ کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ شی لائکس ڈانسنگ، اسے رقص پسند ہے۔ نمبر 4، انڈائریکٹ آبجیکٹ کے طور پر۔ مائی مدر اسپینٹ ہر لائف ٹیچنگ، میری والدہ نے اپنی زندگی درس و تدریس میں گزاری۔ اس جملے میں ٹیچنگ انڈائریکٹ آبجیکٹ کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ مائی ڈاٹر گیو کوکنگ اے ٹرائی، میری بیٹی نے کھانا پکانے کی کوشش کی۔ نمبر 5، آبجیکٹ کمپلیمنٹ کے طور پر۔ آئی سی مائی سیلف پلینگ ایوری ڈے، میں ہر روز اپنے آپ کو کھیلتا دیکھتا ہوں۔ اس جملے میں پلینگ ایک آبجیکٹ کمپلیمنٹ کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ ہی واز افریڈ آف لوزنگ ہر، وہ اسے کھونے سے ڈرتا تھا۔ نمبر 6، آبجیکٹ آف پریپوزیشن کے طور پر۔ انڈر لائن کیے گئے الفاظ پریپوزیشن ہیں۔ آفٹر جمپنگ فار 1 hour دا چلڈرین ٹک اے بریک، 1 گھنٹے تک چھلانگیں لگانے کے بعد بچوں نے وقفہ کیا۔ ہز لو فار اسٹڈینگ از امینس، پڑھائی سے اس کی محبت بے پناہ ہے۔ ان جملوں میں جمپنگ اور اسٹڈینگ آبجیکٹ آف پریپوزیشن ہیں، ان سے فوری پہلے پریپوزیشنز لگے ہوئے ہیں۔ جیرنڈ کی کیا ضرورت ہے؟ جیرنڈ استعمال کرنے سے تحریر لچکدار اور مفید ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ ہمیں ایکشنز کے بارے میں زیادہ تصوری انداز میں بولنے اور لکھنے کے قابل بناتے ہیں۔ ان کے استعمال سے مزید ناؤن بنائے جا سکتے ہیں، جن سے جملوں میں قدرتی روانی آتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو نے جیرنڈز کے بارے میں آپ کی معلومات میں کچھ نہ کچھ اضافہ ضرور کیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے لائک کے آئیکن کو پریس کریں، اور اگر ابھی تک ہمارے چینل تسکین اکیڈمی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کرنے کے لیے نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن کو پریس کریں۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کریں۔ آپ کی رائے اور تجاویز کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔